औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल पूछा गया कि बैंक से जो किस्तों पर गाड़ियाँ ली जाती हैं, आया वो सूद है या उसका हुक्म क्या है, लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो इस हवाले से अर्ज़ गुज़ारिश ये है कि बैंक से जो चीज़ें या किस्तों पर ली जाती हैं गाड़ी वगैरह, इसका इन्हिसार बैंक के मुआहदे पर होता है कि आपका बैंक का कॉन्ट्रैक्ट किस बेस पर है। अगर जो नॉर्मल बैंकिंग का जो सिस्टम है वो तो सूद के दर्जे में आता है, क्योंकि उसका जो सिलसिला है वो बराह रास्त सूद के कर्ज़ पर इजाफ़ा वो सूद कहलाता है। वो रकम दे देते हैं और फिर वो गाड़ी आपकी मिल्कियत हो जाती है और उसकी रकम पर जो है वो इजाफ़ा वो सूद के दर्जे में आता है। लेकिन जो इस्लामिक बैंकिंग के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उसके अंदर जो मुराबहा है, मुशारका है और डेमिनेशन मुशारका, ये तीन अक़साम जो हैं, ये उलमाए किराम ने एक सूरत निकाली है कि इसके ज़रिए बंदा बैंक से किस्तों पर गाड़ी या अशिया ले सकता है और ये सूद से पाक होती है। जहाँ तक मुशारके की बात करें तो उसमें ये होता है कि बैंक जो है वो चीज़ ले लेता है और आपको दे देता है, और वो नफ़ा जो है वो आपको नफ़े पर वो आपको दे देता है, यानी कि पूरी एक नफ़े की कैलकुलेशन करके आपको वो दे देता है, मिल्कियत में दे देता है, और फिर आप उसकी किस्तें उतार कर वो गाड़ी आपके हवाले कर दी जाती है। मुराबा में नफ़े का एतबार होता है। इस तरह डेमिनेशन मुशारका, ये एक तरीक़ाकार बहुत ज़्यादा आम है जो देखा गया। इसके अंदर ऐसा होता है कि जो चीज़ आप किस्त पर ले रहे होते हैं वो उसकी मुश्तरका मिल्कियत होती है, बैंक भी मालिक होता है और जो किस्त पर लेता है उसकी भी कुछ ना कुछ मिल्कियत का कुछ हिस्सा होता है। अब जो मिल्कियत का जो हिस्सा होता है, जिसका ज़्यादा हिस्सा होता है, वो अपना हिस्सा दूसरे फरीक को किराए पर दे देता है और वो रेंट अदा करके और कुछ हिस्सा रकम मिल्कियत का अदा करके यूनिट्स ख़रीदता रहता है, यहाँ तक कि जब उसके यूनिट्स कंप्लीट हो जाते हैं तो वो पूरी गाड़ी का मालिक बन जाता है। इस तरह बैंक अपना मुनाफा भी वसूल कर लेता है और गाड़ी उसके हवाले भी कर दी जाती है। अच्छा, ये जो सिलसिले हम जो इस्लामिक बैंकिंग में देखते हैं, दरअसल इसका ताल्लुक भी इसी बुनियाद पर है कि एक से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स किए जाते हैं ताकि सूद से बचा सकें, क्योंकि डायरेक्ट जो अगर हम किसी को कोई रकम दें और उस पर इजाफा चार्ज करें तो वो कर्ज़ पर इजाफा है और ये सूद के दर्जे में आता है। तो इस लिहाजा इस हवाले से बस आखिरी मुख्तसरी गुजारिश है कि देखा ही जाएगा कि आपका मुआहदा किस हैसियत पर मबनी है। अगर आपका मुआहदा इस्लामी उसूलों के मुताबिक है तो वो सूद नहीं कहलाएगा, लेकिन अगर आपका एग्रीमेंट जो है वो बराह रास्त डायरेक्ट है तो उसमें भी देखना पड़ेगा कि आया वो सूद की किस्म तो नहीं है। इसलिए उलमाए किराम ने इस्लामी बैंकिंग के अंदर ये जो टर्म्स मुतारिफ़ करवाई, मुराबहा मुशारका और डेमिनेशन मुशारका की, ताकि इसके ज़रिए लोग सूद से बच सकें। तो इस्लामिक बैंकिंग के थ्रू जो फाइनेंसिंग के थ्रू जो सिलसिले होते हैं किस्त पर गाड़ी लेने के, वो बिल्कुल सूद से पाक है। उसमें आप बिल्कुल बिला तकल्लुफ़ वो आप बैंक से गाड़ी ले सकते हैं। अच्छा, बाज़ लोग एतराज़ भी करते हैं इस्लामिक बैंकिंग के इन रवैयों पर। उनका ये कहना होता है कि भाई आप देख लें, कान इधर से पकड़ें या उधर से पकड़ें, बात एक है। मतलब आप एक कान को घुमा के पकड़ें या सीधा पकड़ें, बहरहाल चीज़ें तो सेम ही है। काइबोर जो है उसके अंदर उसका जो टर्म्स है वो लागू होती हैं, जो उसका इजाफा जो है वो भी गैर मुतहर्रिक होता है। तो ये जो चीज़ें जो एतराज़ात किए जाते हैं, ठीक है, इसमें तो कुछ चीज़ें तो हैं ऐसी जिस पर सवालिया निशान हैं, लेकिन हम कहते हैं कि एक बड़ी बुराई के मुकाबले में एक छोटी जो मतलब यानी कि जो जिसके अंदर उलमाए किराम ने भी इजाज़तें दी हुई हैं तो उसको इख्तियार करना बेहतर होता है। हम ये समझते हैं, अगरचे इस्लामिक बैंकिंग में बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है, जो टर्म्स मुतारिफ़ करवाई गई हैं इसमें भी बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है। जो इस्लाम की हकीकी रूह, उसका तकाज़ा तो यही है कि आप जब किसी को कोई चीज़ दें तो वो जो है वो उसको इस्लामी उसूलों के मुताबिक दें। कर्ज़ दें तो कर्ज़ का जो सिलसिला है वो पूरा वही वापस लें, लेकिन अगर कोई चीज़ आप बेचते भी हैं, जैसे कोई गाड़ी बेचते हैं, तो वो आप जो है इस हवाले से आप देख सकते हैं। इस हवाले से तो ये चंद गुजारिशात मैंने आपके सामने पेश की। इस हवाले से अगर कोई गलती हो तो अल्लाह करीम जो माफ़ फरमाए। जो मेरे जहन में कुछ बातें थी वो मैंने इस हवाले से आपके सामने मैंने पेश की। बस कन्वेंशनल बैंकिंग और इस्लामिक बैंकिंग का फ़र्क है। कन्वेंशनल बैंकिंग में ये चीज़ें सूद के दर्जे में आ जाती हैं, जबकि इस्लामिक बैंकिंग में बहरहाल फिर भी इसके अंदर गुंजाइश है कि बंदा जो है वो गाड़ी किस्तों पर बैंकिंग के ज़रिए ले सकता है। उसके अंदर गुंजाइश बहरहाल मौजूद है कि बैरूनी ममालिक में जो गैर जो हैं वहाँ पर जो घरों का निज़ाम है वो निज़ाम है, तो वो तो तकरीबन सूद पर ही मुश्तमिल होता है, जो इस्लामी उसूलों के मुनाफी होता है। बस इसमें हम यही कहेंगे कि जितना बच सकें बेहतर है, लेकिन बाज़ दफ़ा देखने में यह आया कि वहाँ पर निज़ाम ही इस तरह का बना हुआ है कि आपको उस सिस्टम के तहत ही ये चीज़ें लेनी पड़ती हैं। तो वहाँ पे बामरे मजबूरी
اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتے ہوئے، لیکن ہم پھر بھی یہی کہیں گے کہ بہتر ہے کہ ان چیزوں سے بچا جائے، لیکن بعض دفعہ نظام ایسا قائم کر دیا جاتا ہے کہ آپ کا اس سے بچنا ممکن نہیں ہوتا، اور حدیث پاک میں اس کا ذکر موجود ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان موجود ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ سود نہیں تو اس کا گرد و غبار تو ہر بندے تک پہنچے گا۔ بینکنگ سسٹم کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بینکنگ سسٹم کے معاملات بھی آپ دیکھ لیجئے، وہ کہیں نہ کہیں سود کے معاملات میں کہیں نہ کہیں ان کی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ ایک چونکہ نظام اس طرح کا، چونکہ اس وقت جو ہمارا عالمی جو معاشی نظام ہے وہ سودی اقدار پر مشتمل ہے، جس کا اسلام نے رد کیا ہے، اور اسلام نے رد ہی اس لیے کیا ہے کہ سود جو ہے نا معاشرتی تفریق کو بڑھا دیتا ہے، امیر امیر تر ہو جاتا ہے، غریب غریب تر ہو جاتا ہے۔ تو سود کا خاتمہ اسلام نے جو کیا وہ اسی لیے کیا تھا کیونکہ اس کے اندر سوسائٹی میں تفریق ہو جاتی ہے، ایک کے پاس پیسہ ہے تو اس کے پاس پیسہ آ ہی رہا ہے، ایک کے پاس غربت ہے اس کی غربت ختم ہی نہیں ہو رہی۔ اسلام نے آ کر سود کو ختم کر کے اس کو جو ہے اس کو متوازن کیا، اس کے اندر بیلنس قائم کیا کہ امیر کے پاس اگر پیسہ جا بھی رہا ہے تو محنت کے ذریعے جائے گا، کوشش کے ذریعے جائے گا، غریب کے پاس پیسہ آ رہا ہے تو اس کے حق کے طور پر آئے گا اور اس کا جتنا حق ہے اس کو دیا جائے گا۔ لیکن یہاں پر پھر جب یہ سودی نظام جب بیچ میں آ جاتا ہے نا تو پھر امیروں کے لیے تو آسانی پیدا ہو جاتی ہے، لیکن غرباء کے لیے پھر اپنے لیے زندگی جینا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں۔ تو بہرحال سودی نظام کی بے برکتیاں ہیں جو اس وقت بھی پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ انسان کتنا ہی مال و دولت اس کے پاس آ جائے لیکن اس میں برکت نہیں ہوتی، وہ کہیں نہ کہیں تنگی کا شکار رہتا ہے، اس کی خواہشات ختم نہیں ہوتی، کہیں نہ کہیں اس کے اندر تکلیف و پریشانی رہتی ہے۔ آپ امریکہ میں رہنے والے کسی سے پوچھ لیں اس کی زندگی کیسی گزری ہے، وہ بھی شکوے کر رہا ہوگا۔ آپ اس کے مقابلے میں اس کے لیونگ اسٹینڈرڈ کے مقابلے میں پاکستان کا لیونگ اسٹینڈرڈ دیکھیں تو یہاں کے لوگ وہاں دیکھ کر سوچتے ہوں کہ پتہ نہیں ان کی کتنی عالیشان زندگی، تمام نظام زندگی ان کی گھر کی سہولت پر دستیاب ہے، لیکن وہ بھی شکوہ کر رہے ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں وہ بھی تنگی کا شکار اور مہنگائی کا شکار ہے، انفلیشن کا شکار ہے۔ تو پاکستان میں آپ دیکھیں عام طبقے کو ان سے سوال کریں، وہ بھی کہیں نہ کہیں مہنگائی کا شکار ہے۔ پاکستان میں مہنگائی کا درجہ الگ ہے، وہاں دو دیگر مغربی ممالک میں مہنگائی کا درجہ الگ ہے۔ تو کہیں نہ کہیں یہ ساری بے برکتی عالمی سودی نظام کی وجہ سے ہیں، اور یہ اسلام نے اس لیے آج سے 1400 سال پہلے جو اسلام نے اپنا معاشی نظام دیا تھا، کاش کہ آج دنیا اس معاشی نظام کو جو انصاف پر مبنی معاشی نظام ہے، جو حقدار کو اس کا حق دیتی ہے، کاش کہ اگر آج اسلامی اصولوں کو اگر ہم اپنا لیتے تو آج جو اتنی ہمارے سوسائٹی کے اندر، دنیا بھر کے اندر جو اتنی جو مارا ماری ہے رزق کے پیچھے، اتنی رزق کے پیچھے مارا ماری نہ ہوتی، اللہ تعالیٰ رزق کو ایسا بابرکت فرما دیتا کہ بندہ تھوڑے پر بھی راضی ہوتا۔ اسی کو قناعت کہتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا جو میرا بندہ میرے تھوڑے رزق پر راضی ہو جائے گا تو میں اس کے تھوڑے عمل پر بھی راضی ہو جاؤں گا۔ تو اسلام کی جو تعلیمات وہ یہی ہے کہ آپ کو قناعت کا، صبر کا، تھوڑے رزق پر رضا کا حکم دیتی ہے۔ اسلامی تعلیمات تو بڑی شاندار ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو یہ سلسلے جو اس وقت جو چل رہے ہیں وہ اس کی بے برکتی ہم آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں۔ کوئی بھی کسی حال میں خوش نہیں ہے، جنگوں کا معاملہ ہے، ہر ایک بڑا طاقتور ملک دوسرے چھوٹے ملک کو وسائل کے لیے لوٹتا ہے، اس کے اندر جو اس پر پابندیاں لگاتا ہے۔ عالمی نظام کی آپ جو پابندیاں اگر آپ ان کے کانٹریکٹ کو دیکھ لیں، ان کی جو پابندیوں کا نظام دیکھ لیں، یعنی اپنی سہولت کے لیے وہ دوسرے کہ پورے ملک بھی تباہ کر دے تو انہیں اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، بچے مار دیں کوئی فرق نہیں پڑتا، بس یہ کہ ہمارا پیٹ بھر جائے۔ لیکن اسلام یہ کہتا ہے نہیں، آپ کا پیٹ نہیں بھرنا چاہیے، سب کو متوازن نظام ان کا حصہ ملنا چاہیے۔ یہ اسلام کی برکت ہے۔ کاش کہ اگر ہم اسلامی اصولوں پر اگر ہم چلیں تو یہ عالمی نظام کے اندر جو بڑے بڑے فیصلے ہوتے ہیں وہ بھی کتنے شاندار ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی بے پناہ برکت رحمت عطا فرمائے۔